बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 16 जनवरी साल 2026 और मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल और आप देख रहे हैं जी मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक नई चिंगारी भड़कती हुई नजर आ रही है, क्योंकि बरहा पाकिस्तान की जानब से अफगानिस्तान की इस वक्त की रजीम गवर्नमेंट को ये चीज़ें बावर करवाने के बावजूद कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ न सिर्फ इस्तेमाल हो रही है बल्कि अफगान बशिंदे पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ हैं, चाहे वो फिर खुद कुछ हमले हों या पाकिस्तानी शहरियों के ऊपर या हत्या के पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमलों में ये मुलविस है। आज जी बरोज़ जुमा एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। उस डेवलपमेंट में जहां एक जानब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर से कुछ तफसीलात मौसूल हो रही हैं, तो वहीं जो बलोच लिबरेशन आर्मी है इनकी जानब से भी एक बड़ा हमला जो था इसको नाकाम बनाया गया। इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो पूरी देखेंगे। वीडियो देखने के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से जब खैबर पख्तूनख्वा इसके अलावा दीगर जो इलाके हैं वहां पर ऑपरेशन किए जाते हैं तो कुछ जत्थे ये फरमाते हैं कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से ऐसे ऑपरेशन नहीं किए जाने, हत्ता कि जब वही मिलिटेंट्स पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले करते हैं या हमारे चाहे वो फिर पुलिस के जवान हों, CTD के हों, इसके अलावा दीगर स्पेशल फोर्सेस के जवान हों, कोई जवान शहीद होता है तो इस पर भी मुख्तलिफ जो मन घड़त इसके अलावा एक प्रोपेगेंडा किया जाता है। इसी तरह से आज ही बलोच लिबरेशन आर्मी की जानब से एक बड़ा होलनाक जो अटेम्प्ट था इनका वो न सिर्फ नाकाम बनाया गया है बल्कि फर्दर इस तमाम सूरत हाल के बाद पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक ऑपरेशन कंडक्ट किया है जिसमें एक भारी तादाद बताई जा रही है इन दुश्मनों की जिनको उड़ाया गया है। सबसे पहले आप ये समझिए कि हुआ क्या है। दरअसल सूरत हाल इस कदर खराब हुई है कि खरान का शहर बताया जा रहा है, वहां पर एक बड़ा ही होलनाक वाकया जो था वो पेश आना था, लेकिन इससे कबल कि यह वाकया पेश आता पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इसको बड़ा ही अच्छे तरीके से हैंडल किया। दरअसल जो तफसीलात मसूल हो रही हैं इनके मुताबिक बताया जा रहा है कि फिलहाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों का एक बड़ा ग्रोह था जिनकी तादाद तकरीबन 50 से 60 बताई जा रही है। ये मोटरसाइकिलों पर सवार होकर खारान का जो शहर है वहां पर आते हैं और पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर ये हमला आवर हो जाती है। दोनों तरफ से शदीद फायरिंग जो है वो होती है। इसी असना के अंदर मुख्तलिफ जो अफगान अकाउंट्स हैं, इसके अलावा भारतीय अकाउंट्स हैं, उन्होंने जी ये प्रोपेगेंडा शुरू करना वो कर दिया कि जी खारान शहर जो है वो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके कंट्रोल में नहीं रहा जी, वो मिलिटेंट से इन्होंने कब्जा कर लिया। मतलब एक अलग से जो इनकी ऑलरेडी प्लानिंग थी उसी तर्ज की एक कहानी जानी जो है वो शुरू हो चुकी थी सोशल मीडिया के ऊपर। तो दूसरी तरफ ऑन द फील्ड दोनों इतराफ से शदीद लड़ाई थी। इसमें अब फर्दर ये तफसीलात सामने आ रही हैं कि खरान पुलिस स्टेशन पर सिक्योरिटी एहलकारों को जो है वो सबसे पहले हमला किया गया इनके ऊपर और इसके बाद फायरिंग का शदीद तबादला शुरू हुआ, कुछ देर तक जारी रहा। इसके साथ ही दहशतगर्दों का एक और ग्रोह जो था इसने शहरियों की अमलाक को लूटने और मकामी आबादी में खौफ पैदा करने के लिए अपने मामूल के अंदाज को जारी रखते हुए बैंकों और दीगर सॉफ्ट टारगेट जो थे इनको निशाना बनाया। हमले की इतला मिलते ही फ्रंटियर कोर के यूनिट्स जो थे वो फौरी तौर पर इलाके में चले गए, शहर को सील कर दिया गया और दहशतगर्दों से मुकाबला किया गया। इसके बाद शदीद लड़ाई हुई और इसके दौरान इब्तदाई रिपोर्ट जो मसूल हुई इस बात की तस्दीक करती हैं तकरीबन 4 से 5 दहशतगर्दों को वहीं पे जो है वो एलिमिनेट कर दिया गया था। जब ये सूरत हाल पैदा हुई और पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से एक बेफिटिंग रिस्पॉन्स दिया गया तो ये पूरा जो जत्था था 50 से 60 जो मिलिटेंट्स बताए जा रहे हैं ये वहां से जी भाग निकले। अब इसके बाद सूरत हाल ये पैदा हुई कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से जी ऑपरेशन शुरू किया गया। अब जब ऑपरेशन शुरू किया गया तो इस हवाले से जो तफसीलात मसूल हो रही हैं वो भी आपको बता देता हूं। तो इसके हवाले से बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस हैव इफेक्टिवली एनसर्कल्ड द फिरतुल हिंदुस्तान BLA टेररिस्ट एलिमेंट्स एंड द ऑपरेशन इज करंटली ऑनगोइंग। अ टोटल ऑफ अराउंड 40 टेररिस्ट वर इन्वॉल्व इन द अटैक इंक्लूडिंग अप्रॉक्सीमेटली 25 अफगान नेशनल। यानी कि इब्तदाई इतलात जो मसूल हो रही हैं इनके मुताबिक ये मिलिटेंट्स उधर से जब भागे तो उसके बाद फिर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से इनके गिर्द घेरा तंग किया गया, इनको घेरे में लिया गया और इब्तदाई इतलात जो मसूल हो रही हैं एक जराइज हैं वो 50 से 60 का फिगर बता रहे हैं कि ये 50 से 60 के करीब जो मिलिटेंट्स थे वो थे, जबकि एक और जराइज हैं वो 40 का फिगर बता रहे हैं। अब इसमें यह भी तफसीलात मसूल हो रही हैं कि इसमें तकरीबन जो 25 के करीब शहरी थे वो अफगान शहरी थे। आपको अच्छी तरह से इल्म है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से अफगान न सिर्फ सरजमीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के
خلاف بلکہ افغان جو شہری ہیں وہ بھی پاکستان میں مختلف دہشت گردانہ کاروائیاں جو ہے وہ کرنے میں ملوث ہیں، اور اس حوالے سے آلریڈی پاکستان کی جانب سے بارہا کئی ایسے جو پروفز تھے وہ ود ایویڈنس پوری دنیا کے سامنے رکھے بھی گئے اور اس کو پوری دنیا نے ایکنالج بھی کیا۔ اب اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 12 کے قریب جو ٹیررسٹ تھے، ایک تو جی جب ان کے گرد گھیرا تنگ کیا گیا تو 12 کے قریب جو ٹیررسٹ تھے ان کو ایلیمنیٹ کیا گیا، جن میں 3 ہائی ویلیو ٹارگٹ جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں جو کہ اس حملے کی زد میں آئے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو فردر ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں کہ ٹوٹلی جو نمبر اس کے علاوہ اس جو آپریشن کنڈکٹ کیا گیا پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ 12 کے قریب ٹیررسٹ جو تھے ان کو ایلیمنیٹ کیا گیا ہے، جبکہ 3 جو تھے ان کو اریسٹ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابتدائی اطلاعات کے مطابق تقریباً 5 کے قریب جو پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے جوان تھے وہ اسی شدید لڑائی اور فائرنگ کے تبادلے میں ان کے زخمی ہونے کی اطلاعات جو ہیں وہ موصول ہو رہی ہیں، اور ساتھ ہی جو زخمی ہوئے ہیں ان میں لیفٹیننٹ کرنل اس کے علاوہ جو میجر تھے وہ بھی شامل ہیں۔ تاہم ابھی تک یہ تفصیلات جو موصول ہو رہی ہیں یہ ذرائع سے ہوئی ہیں، تاہم ڈی جی آئی ایس پی آر یا پاکستانی سیکیورٹی جو ذرائع ہیں ان کی جانب سے اس بارے میں کوئی ایسی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آپریشن جو پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے کیا گیا ہے اس کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، اور یہ آپریشن جو ہے وہ افغانستان سے آلریڈی جس طرح سے پاکستان میں جو دہشت گردانہ کاروائیاں ہو رہی ہیں یا سیکیورٹی فورسز کے اوپر جو حملوں کے اٹیمپٹس کیے جاتے ہیں، الحمدللہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی بر وقت کاروائیوں کا نتیجہ ہے کہ ان کا ہر اٹیمپٹ جو ہے وہ الحمدللہ فیل ہو رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ایک اور جو تفصیلات موصول ہو رہی ہیں حملے کی، بتایا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی فورسز سکسیسفلی ریپلڈ a terrorist fire raid on a security post in زندی علی کھیل تحصیل جانی کھیل بنو ڈسٹرکٹ، یعنی کہ زندی علی کھیل تحصیل جانی کھیل جو ہے بنو کا جو ضلع ہے وہاں پر پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے اوپر ایک جتھے نے جی حملہ کیا ہے۔ اب اس کے حوالے سے یہ تفصیلات بھی ساتھ ہی آ رہی ہیں کہ ڈیورنگ دا ایکسچینج آف فائر 4 خارجی ٹیررسٹ وار نیوٹرلائز وائل دا سیکیورٹی پوسٹ ریمین سیکیور۔ اب یہ اطلاعات ہیں کہ بنو میں جی پاکستانی جو چیک پوسٹ تھی اس کے اوپر ایک جتھا تھا ان ملیٹنٹس کا، انہوں نے جی حملہ کیا، وہاں پر شدید لڑائی ہوئی اور پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بڑا افیکٹولی ان ملیٹنٹس کو انگیج کیا گیا، اور اس میں ابتدائی اطلاعات کے مطابق 4 کے قریب جو خارجی تھے ان کو جی نیوٹرلائز کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جو چیک پوسٹ تھی وہ ابھی بھی پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے قبضے میں ہے۔ بہرحال یہ جو انسیڈنٹ ہو رہے ہیں، ایک جانب جہاں مشرق وسطیٰ میں ایران اور امریکہ کی آلریڈی ایک ٹینشن جو ہے وہ چل رہی ہے، چیزیں جو ہیں وہ ابھی بھی نارمل حالات میں واپس نہیں آئیں، ابھی بھی وہاں پر یہ تشویش پائی جا رہی ہے کہ امریکہ کیا پتہ کہ امریکہ جو ہے وہ کسی بھی لمحے ایران کے خلاف کوئی کاروائی جو ہے وہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، تو وہیں افغانستان اس کے علاوہ بھارت کا یہ جو گٹھ جوڑ ہے، یہ بھارت کا جو خواب ہے کہ 2 فرنٹ جو محاذ ہے وہ پاکستان کے خلاف کھولا جائے، اور ایک جانب جو لائن آف کنٹرول ہے یا بھارت کے ساتھ جو پاکستانی ملکہ سرحد ہے وہاں پر پاکستان کو انگیج کیا جا سکے، اس کے علاوہ جو ہمارا دوسرا بارڈر ہے پاکستان اور افغانستان کا وہاں پر بھی پاکستان کو انگیج رکھا جا سکے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور ہمارے جو جوان اس وقت اس ملک کے دفاع کے لیے، آپ کے لیے یا ہمارے بچوں کے آنے والے مستقبل کے لیے اپنی جان کے جو نذرانے پیش کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام جو ہے وہ عطا فرمائے، آمین۔ تو اب تک کے لیے اتنی تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔